अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो टॉप 10 वीकली ड्रामों पर मबनी है जो ड्रामे अभी जारी हैं, मगर उनकी रेटिंग और टीआरपी बहुत ज़बरदस्त आती है। हम जिक्र करेंगे उन ज़बरदस्त और दिलचस्प मौजू पर बने ड्रामों का। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। दोस्तों, अब आते हैं अपने काउंट डाउन की तरफ और बात करते हैं इस हफ्ते के चलने वाले टॉप 10 ड्रामों की। नंबर 10 है लापता। ये ड्रामा 2021 को हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया खिजर अदरीस ने और हिदायत भी खिजर अदरीस ने ही दी। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में आयजा खान, सारा खान, अली रहमान और गौहर रशीद शामिल हैं। ये ड्रामा शुरू में आयजा के किरदार गीती की वजह से तनकीद का निशाना बना, मगर अब इसकी कहानी बहुत दिलचस्प हो गई तो लोगों की पसंदीदगी भी बढ़ गई। सारा खान फलक का किरदार अदा कर रही हैं, जो कि एक मजबूत और पढ़ी लिखी लड़की है। फलक और शम्स जो कज़न होते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। उनकी शादी से पहले शम्स लापता हो जाता है, जिसका किसी को इल्म नहीं होता। कुछ साल के बाद फलक की शादी दानियाल से कर दी जाती है। दानियाल एक नफ्सियाती मरीज और पहली बीवी का कातिल होता है। फलक उससे जान बचाकर भागती है और वापस आ जाती है। दूसरी जानिब शम्स भी वापस आ चुका होता है और अब गीती, जो कि इनकी दूसरी कजन थी, उसकी शादी शम्स से हो रही है, जबकि दानियाल मर चुका है और उसके कत्ल का इल्जाम फलक पर है। अब देखना यह है क्या फलक जेल से बाहर आ जाएगी या उसे सजा मिलेगी। इस ड्रामे में बहुत सी उलझने हैं जिसे सुलझाया गया है। नंबर 9, हम कहां के सच्चे थे। यह ड्रामा 2021 में टीवी पर नशर किया गया, जिसमें माहिरा खान ने काफी साल बाद ड्रामा इंडस्ट्री में कदम रखा है। इस ड्रामे को तहरीर किया उमैरा अहमद ने, जबकि फारूकीन ने हिदायत दी। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में माहिरा खान, कुबरा खान और उस्मान मुख्तार शामिल हैं। ये ड्रामा बच्चों के जहनी नफ्सियात और नशो नुमा पर मबनी है। मिशाल, जिसे बचपन से ही अपनी कज़न से मुकाबला करवाया जाता है, जिसकी वजह से उसके दिल में महरीन के खिलाफ जहर भर जाता है, जो वो बड़े होकर उसमें उड़ेलती रहती है। जबकि महरीन के अब्बू जुआ और बुरी लत का शिकार हो गए थे और वो बच्ची थी जब वो मर गए और उसकी माँ की दूसरी शादी कर दी गई। उसे नानी ने अपने पास रख लिया, मगर हर किसी ने उसके बाप का हवाला दे देकर उसे जहनी अजियत दी, जिसकी वजह से वो एक मुख्तलिफ किस्म की लड़की बन गई, जो ऊपर से तल्ख मगर अंदर से बहुत टूटी हुई थी। इस कहानी का दूसरा मरकजी किरदार असवद का है, जो महरीन और मशाल को समझ नहीं सका। मशाल महरीन के खिलाफ झूठ बोलती थी और वो मानता रहता। नंबर 8 है खुदा और मोहब्बत। हाशिम नदीम के लिखे हुए इस ड्रामे का सीजन 3 जो शुरू हुआ, तब से हाई टीआरपी ही इस ड्रामे का मुकद्दर रही, जबकि कुछ लोगों ने तनकीद का निशाना भी बनाया। खुदा और मोहब्बत एक टिपिकल लव स्टोरी है। इस ड्रामे में इश्क हकीकी और सूफी का रंग शामिल किया गया है, मगर यूट्यूब पर ट्रेंडिंग पर रहने वाला ड्रामा है। अगर आपको इस तरह की लव स्टोरी पसंद है तो आप जरूर देख सकते हैं। नंबर 7, नीली जिंदा है। हॉरर पर मबनी ड्रामा ARY डिजिटल पर 2021 में नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया अदील रज़ाक ने, हिदायत दी कासिम अली मुरीद ने, जबकि मरकजी किरदारों में उर्वा हुसैन, मुहिब मिर्जा और सोनिया मशाल शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी नीली नाम की लड़की के गिर्द घूम रही है, जो मर चुकी है या उसका कत्ल किया गया है, मगर उसकी रूह उस घर में अब तक मौजूद है। जहां अमान अपनी बीवी और बच्ची के साथ उस घर में शिफ्ट हो जाता है, नीली को वो बच्ची मनाल पसंद आ गई है और वो उसे सबसे छीन लेना चाहती है। अगर आप सस्पेंस और हॉरर के शौकीन हैं तो ये ड्रामा लाजमी देखिएगा, ये आपके लिए ही बनाया गया है। नंबर 6, परिजाद। ये ड्रामा मंगल की रात 8 बजे हम टीवी पर नशर किया जाता है। अपनी इनफरादियत की वजह से अवाम में बेहद पसंद किया जाता है। इस ड्रामे को तहरीर किया हाशिम नदीम ने, जबकि शहजाद काश्मीरी ने इसकी हिदायत दी। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में अहमद अली अकबर, उर्वा हुसैन, उशना शाह, यमुना जैदी और नमान एजाज शामिल हैं।
یہ ڈرامہ ایک ایسے لڑکے کی کہانی پر مبنی ہے جو شکل و صورت سے بہت کمتر ہے اور شرافت میں بھی آج کل کے لوگوں سے بہت مختلف ہے۔ اسے معاشرے میں ہر طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ماں باپ کے انتقال کے بعد بھابھیوں کا اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں رہا، جبکہ وہ شاعری سے شغف رکھتا ہے، مگر حالات نے اسے اپنی شاعری بیچنے پر مجبور کر دیا۔ اس کی محبت بھی اسے نہیں مل سکی اور وہ کامیابی کی تلاش میں کراچی کا سفر کرتا ہے۔ پریزاد اس لڑکے کا نام ہے جسے جگہ جگہ مختلف لوگوں سے سامنا کرنا ہوتا ہے۔ یہ ڈرامہ بھی دلچسپ ہوتا جا رہا ہے اور مزید ٹویسٹ آنا ابھی باقی ہیں، اس لیے یہ ڈرامہ ضرور دیکھیے، امید ہے آپ کا دل موہ لے گا۔ نمبر 5، امانت۔ یہ ڈرامہ منگل کی رات 8 بجے ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوتا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا رخسانہ نگار نے اور شاہد شفاعت نے ہدایات دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عروہ حسین، عمران عباس، گوہر رشید، صبور علی، سرحا اصغر، سلمان سعید اور بابر علی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بہت ہی دلچسپ اور زبردست ہے، جس میں عمران عباس کی شادی صبور سے ہو رہی ہے، جو کزن بھی ہیں اور ایک دوسرے کو پسند بھی کرتے ہیں۔ صبور ایک خود پسند اور بہت لاڈوں میں پلی نخریلی لڑکی کا کردار ادا کر رہی ہیں، جبکہ عروہ کی شادی اس کے چچا اپنے نفسیاتی بیٹے سے کروا رہے ہوتے ہیں کہ اس کی چچی اپنے بھتیجے کے ساتھ اسے بھگا دیتی ہیں، مگر ایک حادثے نے اس کی جان لے لی اور عروہ عمران عباس کو مل گئی، جس کے بعد کہانی نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا۔ یہ ڈرامہ آپ کو بور نہیں کرے گا۔ نمبر 4، بددعا۔ حال ہی میں شروع ہونے والا یہ ڈرامہ پیر کی رات 8 بجے ARY ڈیجیٹل پر نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہے سمینہ اعجاز نے اور رامیش رضوی نے اس ڈرامے کی ہدایات دی۔ اس کے مرکزی کرداروں میں عمر خان، محسن عباس، منیب بٹ، محمود اسلم اور سمینہ احمد شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی مرکزی کہانی عبیر نامی لڑکی کی ہے، جس کو آگے پڑھنے کی اجازت تو ملی لیکن ایک حد بھی مقرر ہے، جبکہ اس کی دوستی ایک محسن نامی لڑکے سے ہوتی ہے جو اس سے محبت کرتا ہے، مگر عبیر کو اپنی دوست کا منگیتر پسند آ جاتا ہے تو وہ محسن کو چھوڑ کر اس سے دوستی کر لیتی ہے۔ محسن یہ سب برداشت نہیں کر پاتا اور اس نے خودکشی کر لی۔ عبیر کے ماں باپ کو جب پتہ چلا تو اس پر سختی کی اور اس کا رشتہ بھی طے کر دیا۔ دوسری طرف عبیر کی دوست کو بھی سچائی پتہ چل جاتی ہے۔ اب آگے کی قسمیں دیکھتے ہیں اس کا آگے کا کیا لاحمل ہوتا ہے۔ دوستو، یہ کہانی بہت سے ٹویسٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، آپ کو ضرور اچھی لگے گی۔ نمبر 3، بے رخی۔ حال ہی میں شروع ہونے والا یہ ڈرامہ لوگوں کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوا۔ بے رخی ڈرامہ بدھ کی رات ARY ڈیجیٹل پر نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا غزل نقوی نے، جبکہ محسن مرزا نے اس کی ہدایات دی۔ مرکزی کرداروں میں جنید خان، ہبا بخاری، نازش جہانگیر، عفت رحیم، عثمان پیرزادہ اور صبا حمید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 2 بھائیوں کے خاندان کی ہے، جس میں بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو پڑھا لکھا کر قابل بنا دیا، جو اب اپنی فیملی کے ساتھ سیٹل ہیں، جبکہ وہ خود ان سے پیسوں کے معاملے میں کم تر ہیں۔ سٹیٹس کے اس فرق کی وجہ سے چھوٹے بھائی کی بیٹی اپنے کزنز کو پسند نہیں کرتی۔ کہانی کافی دلچسپ ہے، اسے مزید جاننے کے لیے آپ کا یہ ڈرامہ دیکھنا ضروری ہے۔ نمبر 2، وفا بے مول۔ یہ ڈرامہ 2021 کو ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا نصرت سامان نے اور میر مسکندر ہدایت کار ہیں، جبکہ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں بہروز سبزواری، فضیلہ قاضی، علی عباس اور کومل میر شامل ہیں۔ یہ کہانی گھریلو اور ٹیپیکل سٹوری ہے، مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں بہت سی سچائی اور راز ہیں جن سے پردہ اٹھنا ابھی باقی ہے میرے دوست، جو لوگوں کی دلچسپی کا باعث بن رہا ہے۔ اس میں 2 بھائیوں کے خاندان کو دکھایا گیا ہے، جس میں بہت سی سازشیں بھی ہیں۔ چچی اور ان کی بیٹی نے کس طرح ایک ہنستا بستا گھر برباد کر دیا، جبکہ ایک بے قصور لڑکے شہیر کو اپنے ہی گھر سے باہر نکلنے پر مجبور کیا۔ بہت سی الجھنوں کو سلجھاتا یہ ڈرامہ کافی سبق آموز بھی ہے۔ نمبر 1، آخر کب تک۔ یہ ڈرامہ مئی میں شروع ہوا اور دسمبر میں اختتام ہو چکا ہے، جو 2021 کو ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا۔ آخر کب تک ڈرامے کو تحریر کیا رادین شاہ نے، جبکہ سید علی رضا اسامہ نے اس کی ہدایات دیں۔ مرکزی کرداروں میں اشنا شاہ، عدیل حسین، ہارون شاہد، اصفر رحمان، سرحا اصغر،
और जवेरिया अब्बास शामिल हैं। इस ड्रामे में हसास पहलू को बहुत खूबसूरती से बयान किया गया है। इसकी कहानी एक ऐसी औरत और उनकी बेटियों पर मबनी है जिसे घरेलू मसाइल में इतना उलझा दिया जाता है कि वो अपनी बेटियों की ही मुश्किलात को नहीं समझ पाती और उनको ना समझने का मौका मिला। छोटी बेटी फजर अपने उस्ताद की तरफ से ही हरासमेंट का शिकार होकर नफ्सियाती मरीजा बन जाती है, जिसके इलाज के बजाय उसकी शादी कर दी जाती है। मगर उसका शौहर एक अच्छा इंसान होता है जो उसका इलाज करवाता है और अब वो दोनों बहुत खुश हैं अपनी जिंदगी में, जबकि फजर भी बेहतर हो रही है। दूसरी बेटी नूर एक बहुत मजबूत लड़की है जो हालात का मुकाबला करती है, रोती नहीं है बल्कि मसाइल का हल तलाश करती है। अपने अब्बू की बीमारी के बाद उनके कारखाने को वही संभाल रही है। एक बहुत दिलचस्प कहानी जो आम रवायती ड्रामों से बिल्कुल मुख्तलिफ है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन जो कि YouTube ट्रेंडिंग ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।